अचानक ये 7 हालतों का सामना कोई आपको दिल से याद कर रहा है। इंसानी दिल और रूह एक अजीब राज रखते हैं। मोहब्बत और याद की दुनिया जिस्मानी फासले की पाबंद नहीं होती। जब कोई शख्स आपको दिल से याद करता है तो उसकी कैफियत आप तक किसी न किसी सूरत ज़रूर पहुंचती है। कभी ये बेचैनी की सूरत में ज़ाहिर होती है, कभी ख्वाबों में झलकती है, कभी अचानक खुशबू या आवाज़ की सूरत में महसूस होती है और कभी दिल में पुरानी यादों का हुजूम लेकर आती है। ये वो निशानियां हैं जो बताती है कि कोई आपको दिल की गहराइयों से चाहता है और अपनी यादों में ज़िंदा रखता है। इन निशानियों को समझना ना सिर्फ दिल को सुकून देता है बल्कि रिश्तों की सच्चाई को भी जाहिर करता है। पहली हालत अचानक बेचैनी या दिल घबराना। इंसान जब किसी पुरसुकून माहौल में होता है और अचानक उसे बेचैनी घेर ले, दिल घबरा उठे या ऐसा लगे कि कोई अनजानी कैफियत दिल पर छा गई है, तो ये महज जिस्मानी वजह नहीं होती। ये दिल और रूह की वो बारीक लहरें हैं जो दूसरे के जज्बात को महसूस करती हैं। जब कोई शख्स दूर बैठकर दिल की गहराइयों से आपको याद करता है तो उसके जज्बात की शिद्दत आपकी रूह तक पहुंच जाती है। यही वजह है कि आपको बेचैनी या घबराहट महसूस होने लगती है। रूहानी दुनिया में दिलों का ताल्लुक जिस्मानी फासले का मोहताज नहीं होता। चाहे कोई कितना ही दूर क्यों ना हो, अगर वो आपको शिद्दत से याद करे तो उसकी तरफ आपके दिल पर असर डालेगी। ये कैफियत अक्सर उन लोगों के साथ ज़्यादा ज़ाहिर होती है जिनके बीच सच्चा और गहरा ताल्लुक हो। दूसरी हालत ख्वाब में बार बार दिखाई देना। ख्वाब इंसान के शऊर और लाशऊर का अक्स होते हैं, लेकिन कभी कभी ख्वाब महज जहनी तस्वीरें नहीं बल्कि रूहानी पैगाम भी होते हैं। अगर आप मुसलसल किसी खास शख्स को ख्वाब में देखने लगे या वो शख्स ख्वाब में आपके करीब हो, आपसे बात करे या मुस्कुरा कर देखे, तो ये एक वाज़ेह निशानी है कि वो आपको शिद्दत से याद कर रहा है। ऐसे ख्वाबों में अजीब सुकून या कभी कभी अजीब बेचैनी महसूस होती है। ख्वाब के ज़रिए दो दिलों की कैफियत एक दूसरे तक पहुंचती हैं। ये वो कैफियत है जिसे सूफिया कराम रूहानी रिश्ता कहते हैं। अगर कोई शख्स आपके दिल में रहता है तो वो ख्वाब में भी बार बार आता है और ये आप दोनों के दरमियान मोहब्बत और याद की मजबूती को जाहिर करता है। तीसरी हालत दिल का बार बार किसी का नाम लेना। अक्सर ऐसा होता है कि आप अपने रोज़मर्रा के काम में मसरूफ़ हैं, लेकिन दिल बार बार किसी का नाम या ख्याल दोहरा रहा है। आप जितना भी खुद को रोकने की कोशिश करें, जहन बार बार उसी तरफ जाता है। ये महज इत्तेफाक नहीं बल्कि एक अलामत है कि वो शख्स दिल से आपको याद कर रहा है। इंसानी दिल बहुत हसास होता है और दूसरे के जज्बात को महसूस करता है। अगर कोई आपको शिद्दत से याद करे तो आपके दिल पर भी उसके ख्यालात का अक्स पड़ता है। यही वजह है कि आप बार बार उसका नाम लेने लगते हैं या उसका ख्याल दिल से नहीं निकलता। चौथी हालत अचानक किसी की खुशबू या आवाज़ सुनाई देना। ये कैफियत सबसे हैरान कुन और रूहानी है। कभी कभी आप तन्हा बैठे हों और अचानक लगे कि उस शख्स की खुशबू इर्द गिर्द फैल गई है या यूं महसूस हो जैसे उसने आपको आवाज़ दी हो। हकीकत में वो शख्स वहाँ नहीं होता।
لیکن اس کی یادوں کی لہریں اتنی طاقتور ہوتی ہیں کہ آپ کو محسوس ہوتا ہے جیسے وہ آپ کے پاس ہی ہو۔ یہ کیفیت اکثر ان لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے جو ایک دوسرے کے ساتھ گہرا تعلق رکھتے ہیں۔ یہ محبت کی وہ سطح ہے جس میں دل اور روح ایک دوسرے کو قریب محسوس کرتے ہیں، چاہے جسمانی طور پر فاصلے بہت زیادہ ہوں۔ پانچویں حالت پرانے لمحات کا بار بار یاد آنا۔ کبھی کبھی انسان بار بار ماضی کی یادوں میں کھو جاتا ہے، خاص طور پر وہ لمحات جو کسی خاص شخص کے ساتھ گزرے ہوں، بار بار ذہن میں آتے ہیں۔ یہ بھی ایک نشانی ہے کہ وہ شخص بھی انہی یادوں کو تازہ کر رہا ہے اور دل ہی دل میں آپ کو یاد کر رہا ہے۔ یہ کیفیت انسان کو کبھی خوشی دیتی ہے اور کبھی دل میں ہلکی سی اداسی بھر دیتی ہے۔ یہ روحانی ہم آہنگی ہے کہ جب ایک دل پرانی یادوں میں جاتا ہے تو دوسرا دل بھی انہی لمحوں کو دہرا رہا ہوتا ہے۔ یہی وہ رشتہ ہے جو وقت اور فاصلے سے کمزور نہیں ہوتا بلکہ یادوں سے اور مضبوط ہو جاتا ہے۔ چھٹی حالت فون یا پیغام کی شدت سے توقع رکھنا۔ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ دل کو بار بار لگتا ہے کہ ابھی اس شخص کا فون آئے گا یا پیغام موصول ہوگا۔ آپ بغیر کسی وجہ کے موبائل چیک کرنے لگتے ہیں یا بے چینی سے انتظار کرتے ہیں۔ یہ کیفیت دراصل اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب دوسرا انسان دل سے آپ کو یاد کر رہا ہوتا ہے اور شدت سے سوچ رہا ہوتا ہے کہ آپ سے رابطہ کرے۔ یہی دل کی کشش ہے جو آپ کو پہلے ہی اس کی خبر دے دیتی ہے۔ یہ کیفیت عام طور پر قریبی رشتوں میں زیادہ محسوس ہوتی ہے، جہاں دل ایک دوسرے کی کیفیت کو دور رہ کر بھی سمجھ لیتے ہیں۔ ساتویں حالت دعا یا عبادت میں نام آ جانا۔ سب سے پاکیزہ اور مضبوط نشانی یہ ہے کہ جب آپ دعا یا عبادت میں مشغول ہوں اور اچانک کسی خاص شخص کا خیال دل میں آ جائے۔ یہ محض ذہنی خیال نہیں بلکہ اس بات کی دلیل ہے کہ وہ شخص آپ کو اپنی دعا میں یاد کر رہا ہے۔ دعا کی طاقت دلوں کو جوڑ دیتی ہے۔ جب کوئی شخص خلوص سے آپ کو یاد کرے اور دعا میں آپ کا نام لے تو اس کی دعا کی تاثیر آپ کے دل تک پہنچتی ہے۔ یہ کیفیت عام یاد سے بالاتر ہے۔ یہ محبت اور چاہت کی سب سے پاکیزہ صورت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایسے لمحے انسان کے دل پر سکون بھی لاتے ہیں اور روح میں ایک عجیب سا اطمینان پیدا کرتے ہیں۔ یہ ساتوں حالات دل اور روح کی گہری کیفیت کو ظاہر کرتے ہیں اور یہ واضح کرتے ہیں کہ جب کوئی آپ کو دل سے یاد کرتا ہے تو اس کے اثرات آپ کے دل و دماغ پر لازمی پڑتے ہیں۔ سبسکرائب اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اپنے دوستوں سے کہیں۔ سبسکرائب کرنے سے ہوتا ہے ہمارا جو چینل ہے وہ گرو کرتا ہے، آگے بڑھتا ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔